मुसल्लियां व मुसल्लिमा मुहम्मदा। सदर महफिल रौनक़ बज़्म जानशीन हुज़ूर मुफ़क्किर इस्लाम क़िबला पीर सैयद अली इमाम शाह साहिब जिलानी मज़हर फ़ुयूज़ व बरक़ात हुज़ूर मुफ़क्किर इस्लाम क़िबला पीर सैयद मज़हर हुसैन शाह साहिब जिलानी, दीगर सादात किराम, उलमाए किराम, ये लजपालों का अपना अंदाज़ है कि मुझे किस लक़ब से याद करें। मेरी सोच ये है कि ऊंचाई सैयदा कायनात में खड़े कुत्तों की सफ़ में सबसे पीछे मुझे खड़े होने की सआदत मिले तो सिर्फ मेरे लिए नहीं, मेरे पूरे ख़ानदान के लिए सआदत है। मालिकों को हमारी ज़रूरत नहीं है, हमें मालिकों की ज़रूरत है। और ये मालिकों की नवाज़िश है कि किसी नौकर को अपने दरवाज़े पे खड़े होने दें या ना खड़े होने दें। वो नौकरी पे रखते भी हैं, नौकरी से निकालते भी हैं। मेरी दुआ, ख्वाहिश, तमन्ना, कोशिश यही है कि नौकरी पे रखे। अल्लाह तबारक व तआला हाफ़िज़ इमरान साहब को जज़ाए खैर अता फ़रमाए। कई वजह से उनका ये कारनामा, उनकी ये काविश काबिल साइश है। मस्जिद होना, मदरसा होना, तालिबात के लिए होना, मदरसों की और तालीम व तरबियत की मिल्लत इस्लामिया में कितनी बड़ी अहमियत है। एक जुमला उस हवाले से अर्ज़ करता हूँ। ये वाक़या मशहूर है कि जब रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास कुछ खुद्दाम आए, कुछ कैदी आए, तो सैयदा कायनात सलामुल्लाहि ताला अलैहा आपके पास हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुई। हुज़ूर ने जो जवाब दिया, मैं फ़कत आपकी तवज्जो उसकी जानिब लाना चाहूँगा। रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला को सैयदा कायनात से बढ़कर कोई महबूब नहीं था। ये बात तयशुदा है, ये बात साबित शुदा है और ये बात मिन कबीले अजलल बदीहियात है। इसको साबित करने की ज़रूरत नहीं है। लोग क्या करते हैं जी, फलां दलील ये कहती है, फलां दलील ये कहती है। मुस्तफ़ा की बारगाह में जिसका जो मकाम है, जो सुन्नी है वो उसको मानता है। लेकिन अजला बदीहियात से ये है, बगैर किसी यानी जो इस बात का मोहताज नहीं, जो दलाइल का मोहताज नहीं, वो ये है कि अपने लख्त जिगर से बढ़कर कोई नहीं, अपने जिगर के टुकड़े से बढ़कर कोई नहीं हो सकता। बात कहीं और चली जाएगी, मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। हुज़ूर मुफ़क्किर इस्लाम की जानशीन आपके मज़हर वो जलवा फरमा है और मैं ज़्यादा देर हायल हूँ, मुनासिब नहीं। एक बुज़ुर्ग के सामने ये सवाल पेश हुआ, बताइए कि उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा अफ़ज़ल हैं या सैयदा कायनात सलामुल्लाहि ताला अलैहा अफ़ज़ल हैं? उन्होंने कहा फैसला करना है तो सोच लो कि किसी की निगाह में बीवी की अहमियत क्या होती है और बेटी की अहमियत क्या होती है। तो जो फ़र्क तुम महसूस करते हो तुम्हारी नज़रों में बीवी और बेटी के बीच है, वो फ़र्क बारगाह रिसालत में उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा और सैयदा कायनात की हस्तियों के बीच है। यहाँ तशबीह और तमसील मकसूद नहीं है, ये बताना मकसूद ये है कि जिगर के टुकड़े के बराबर कायनात की कोई हस्ती हो नहीं सकती, कोई नहीं हो सकती। तो मैं जो अर्ज करना चाह रहा हूँ कि बारगाह रिसालत में वो हस्ती आई जिनसे बढ़कर न मुस्तफ़ा को कोई महबूब, जिनसे बढ़कर न ज़ाते रसूल के कोई करीबी, वो आके अपनी ज़रूरत का जिक्र करती हैं। तो जवाब में रहमत आलम क्या फरमाते हैं? हुजूर ने फरमाया
حاصل حدیث عرض کرتا ہوں، سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں صفہ کے مسکینوں کو، ضرورت مندوں کو بھوکا چھوڑ کے، صفہ کے طلبہ کو بھوکا چھوڑ کے یہ خدمتگار تمہیں نہیں دے سکتا۔ بات سمجھئے، تقاضا کون کر رہا ہے، مطالبہ کون کر رہا ہے، درخواست کون کر رہا ہے؟ درخواست وہ ہستی کر رہی ہے جن سے بڑھ کر مصطفیٰ کی ذات کو محبوب کوئی نہیں تھا، لیکن ان کو بھی مصطفیٰ کریم کیا کہہ رہے ہیں؟ حضور کہہ رہے ہیں صفہ میں جو طلبہ قرآن سیکھ رہے ہیں، جو دین سیکھ رہے ہیں، جو شریعت سیکھ رہے ہیں، ان کی ضرورت ہے۔ اے میری لخت جگر، مجھے تم سے بڑھ کر کوئی محبوب نہیں، ایک ضرورت تیری ہے، ایک ضرورت قرآن کے طلبہ کی ہے، دین کے طلبہ کی ہے، تم سے بڑھ کر محبوب کوئی نہیں ہے۔ لیکن میں اللہ کا رسول ہوں، میں دین سکھانے کے لیے آیا ہوں، لہذا آج تیری ضرورت کو میں دین کے طلبہ کی ضرورت میں قربان کرتا ہوں، تیری ضرورت پیچھے رہ جائے گی، دین کے طلبہ کی ضرورت آگے آ جائے گی۔ اگر ہم اس منہج پر، اس سوچ پر دین کا کام کریں تو یقین جانیے ویسے یہی منہج حضور مفکر اسلام کا ہے، ہم پیچھے دین آگے۔ حضور مفکر اسلام کا منہج، آپ کا مشن یہ ہے میں پیچھے دین آگے، اور یہ مشن حضور مفکر اسلام نے اپنے نانا سے لیا ہے۔ حضور مفکر اسلام کے نانا کا یہ منہج ہے کہ سیدہ کائنات آ کر اپنی ضرورت سامنے رکھتی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیدہ کائنات کو اپنی ضرورت سامنے رکھنے کی حاجت ہی نہ تھی۔ سیدہ کائنات امت مسلمہ کو مصطفیٰ کریم کا یہ جملہ سنانا چاہتی تھی، اپنی ضرورت نہ تھی، نہ وہ کسی خادم کے لیے حضور کے پاس آنا چاہتی تھی، وہ آ کر بتانا چاہتی تھی کہ ایک جانب میری ضرورت ہے اور دوسری جانب دین کی ضرورت ہے۔ مصطفیٰ کی تعلیم یہ ہے کہ سیدہ کائنات کی ضرورت کو پیچھے کر دیا جاتا ہے اور دین کی ضرورت کو مقدم رکھا جاتا ہے۔ خالق کائنات ہمیں اس مشن پر اسی انداز میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ یہ مشن جس کا جھنڈا وقت کے ساتھ، گزرتے وقت کے ساتھ حضور مفکر اسلام نے اٹھایا، اور آج وہ جھنڈا مظہر حضور مفکر اسلام اور جانشین حضور مفکر اسلام کے ہاتھوں میں ہے۔ خالق کائنات اس جھنڈے کے نیچے ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بحرمت النبی الامین وآلہ الطاہرین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔